बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बहुत सी बातें और जुमले ऐसे होते हैं कि आप सुनते हो तो लिटरली सहम जाते हो। इनकी तलख़ी और शिद्दत इतनी ज़्यादा होती है कि कोई भी नॉर्मल सोच वाला आदमी, और अगर कोई हसास है तो वो तो ज़ाहिर है बिल्कुल अपसेट हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। अली महर का एक सवाल है, बज़ाहिर तो ये सवाल है लेकिन सच कहूँ ये दो धारी तलवार है। आज हम इसके बारे में बात करेंगे। वो पूछते हैं कि जब आप किसी से मोहब्बत करते हैं, आप उसे सारी दुनिया समझ बैठते हो, लेकिन एक रोज़ आपकी मोहब्बत में आके वो ख़ुद आपको बता दे कि तुम्हारी ज़िंदगी में आने से पहले मैं ये गलती कर चुकी हूँ, किसी और के साथ सो चुकी हूँ। इंसान जीते जी मर जाता है ये जुमला सुनने के बाद। चाहे वो ये बताए कि मैं तो इस वक्त तुम्हारे इतने करीब हूँ कि अपनी ज़िंदगी की गलती और कोताही जो मुझसे हो गई वो छुपाना नहीं चाहती, इसलिए मैंने तुम्हारे सामने बता दिया है। तो ये हक़ और सच बताना नहीं है। इससे बड़ी जहाँ नादानी और हमाकत और कोई नहीं है। लेकिन मैं तो जिस मौजू पे बात करने लगा हूँ वो उस एहसास का सानिहा है कि जो सुनने वाले पे गुज़रेगा, जिसका वो शिकार हुआ। ये शिकार सिर्फ मर्द नहीं होते, ये लड़कियां भी हो सकती हैं, क्योंकि ज़िंदगी में ये दोनों एक ही ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, इकट्ठे एक ही सड़क पे चल रहे होते हैं, एक ही नहर के दो वो किनारे हैं। अगर एक पे इस तरह का सानिया गुजरेगा तो ज़ाहिर है दूसरी बराह रास्त उससे मुतासर होगी। आम तौर पे हम एक साइड की बात सुनने के बाद फ़ौरन जजमेंटल हो जाते हैं। लम्हा भर कम सोचते हैं कि जिसने ये गलती की, कोताही की, चलें वो बड़ा महान है, लड़का है या लड़की है, उसने मान ली, उसने सच बोल दिया। पर उस सच के बाद ये कहाँ लिखा हुआ है कि सुनने वाला भी उसी सुनने की पेस पे था। सुनने वाला भी आपको, आपके वजूद को, आपकी शख्सियत को, आपकी ज़ात को उसने अपने दिल में, अपनी आँखों में, अपनी ज़िंदगी में जिस मुकाम और मर्तबे पे रखा हुआ था वो तो पाकीज़गी के साथ था, वो तो सिंसेरिटी के साथ था, वो तो तहफ़्फ़ुज़ के साथ था। उसका बिलीव था कि तुम्हारा वजूद एक मोती जैसा है। वो मोती जो सीपी के अंदर था, महफूज व मामून निकला तो ज़ाहिर है उसी की कीमत होती है। इसी को वर्जिनिटी कहा जाता है, इसी को पाकीज़गी कहा जाता है। इसी के लिए लोग आरज़ू करते हैं, इसी के लिए दुआ करते हैं, इसी के लिए आप सारी उम्र अपने आप को बचाते हो गुनाह से, गलती से, ताकि आपको लाइफ पार्टनर वैसा मिले जो इनाम जैसा लगे। पर जब कोई नादान, कोई लड़की या लड़का अपने लाइफ पार्टनर को अपनी ज़िंदगी के उस गंदे, गहरे, काले स्टोर में ले जाता है कि जिसमें, देखें स्टोर किस लिए होते हैं। स्टोरों में मेहमानों को नहीं बिठाया जाता और स्टोरों में अपने प्यारों को तो बिल्कुल नहीं बिठाया जाता। मेहमानों के बिठाने के लिए हमेशा ड्राइंग रूम होते हैं, वहाँ पे आप उनको बिठाते हैं, वहाँ उनको एंटरटेन करते हैं, वहाँ उनको सर्व करते हैं। किसी की भी ज़िंदगी में, मर्द या औरत की ज़िंदगी में अगर कहीं कोई तारीकी है, अगर ऐसा गार्बेज है, तो या तो उसको भुला देना चाहिए या उसको फेंक देना चाहिए। उसको सेंध सेंध के रखने का क्या मतलब है? जब भी किसी की नज़र पड़ेगी तो बर्बादी आपकी होगी। सो अपनी पुरानी मोहब्बतों के किस्से, उनके ख़त, उनकी तस्वीरें, उनकी यादें ना आपके लैपटॉप पे, ना आपके मोबाइल पे, किसी जगह उनकी कोई रमक तक नहीं होनी चाहिए। इवन मैं तो इस हक़ में भी हूँ कि वो लोग जो अपनी पुरानी शादियों से फ़ारग होकर नई ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं, उनके पास अपनी पुरानी शादी की यादें भी नहीं होनी चाहिए। वो भी रिश्तों को ख़राब करती हैं। पर यह मामला जो अली महर ने पूछा है, ये तो बहुत ही दिल को चीर देने वाला है। ऐसी लड़की अगर बाद में दोस्तों से जाके कहे कि देखो मैंने तो सच बोला था, ये मर्द कैसे झूठे हैं, दावे तो बड़ी बड़ी मोहब्बत के करते हैं। इतनी सी बात सुनने के बाद उसने मुझे अपनी आंखों से गिरा दिया, मुझे अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया, या ये क्या मुझसे बात ही नहीं करता, आता है, खाना खाता है, चुप करके मुंह परे करके सो जाता है और मेरी तरफ देखता भी नहीं है। कैसे देखे आपको? आप एक लम्हे को मलका थे, उस स्टेटस पे, ज़िंदगी में सबसे उम्दा बड़े मुकाम पे, जहाँ उसका दिल आपका था,
اس کی جیب آپ کی تھی، اس کی روح آپ کی تھی، اس کی زندگی آپ کی تھی، چونکہ رب نے یہ رشتے بنائے اس لیے کہ اگر آپ پاکیزگی کے ساتھ زندگی بسر کرتے ہیں تو آگے آپ کو پاکیزہ انسان ملتا ہے اور دونوں پھر اپنی زندگی کو لے کے آگے چلتے ہیں۔ پر عام طور پہ جو سمجھدار ہوتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں، اور جو کم فہم ہوتے ہیں، جو نا سمجھ ہوتے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ اس رشتے میں لسٹ ہے، اس میں جسمانی حظ ہے، مزہ ہے، اس میں وقتی سا ایک سکون ہے، اس کے ساتھ جڑی ہوئی آپ کی روحانی بالیدگی، وہ جو منزلیں آپ طے کرتے ہو، اگر سوچئے کہ دونوں میاں بیوی رب سے قریب ہوں، جڑے ہوئے ہوں، نماز تک اکٹھے پڑھتے ہوں، دعا تک مل کے کرتے ہوں، ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہوں، ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہوں، ان کی زندگی کتنی عمدہ۔ چھوٹی چھوٹی غلطیاں کوتاہیاں تو سبھی کر لیتے ہیں، ان کو ہم بلنڈر نہیں مانتے، پر جب یہ بلنڈر آپ کرتے ہو، اول تو یہ کیا نہیں جانا چاہیے تھا، پر اگر ہو گیا تھا کچھ برس پہلے تو ٹریٹمنٹ لینی چاہیے تھی، پھر اس کو اپنے ذہن کے، زندگی کے اس گندے سٹور میں نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ آپ کو توبہ طائب ہو کے اس کو کسی مرے ہوئے بچے کی طرح، حرامی بچے کی طرح کسی گٹر میں پھینکنا چاہیے تھا، کہیں دور پھینکتے کہ جہاں کبھی اس کی یاد بھی آپ کی زندگی میں واپس نہ آتی۔ یاد رکھیے گا، گناہوں کو اور حرامی بچوں کو فریم میں کر کے یا مرتبانوں میں سجا کے گھروں میں نہیں رکھا جاتا کہ ہائے کبھی یہ ہوا تھا میری زندگی میں، یہ میں نے ہوا تھا۔ یہ جو شیخو پورے جاتے ہوئے ایک ہاسپٹل آتا ہے، ایک دفعہ ہم وہاں رکے تو جو ہی ہم اندر داخل ہوئے کوریڈور میں، تو دونوں سائڈوں پہ شیشے کے مرتبان پڑے ہوئے بے شمار، چھوٹے بڑے، اور میرا خیال چند قدم چلنے کے بعد ہی آئی فیلٹ، جیسے مجھے بھی ابھی وومنٹ ہو جائے گا۔ مختلف سائزوں کی انہوں نے جو رسولیاں نکالی ہوئی تھیں عورتوں کے رحم سے، مردوں کی چھوٹی بڑی، بڑے بڑے سائزوں کی، they were so ugly۔ انہوں نے تو وہ اپنے کارنامے کے طور پہ رکھی ہوئی تھی کہ ہم نے یہ نکالی اور اس کو ٹریٹ کیا، پر آپ کی آنکھوں کو کسی اور کی رسولی بھی اچھی نہیں لگتی، چہ جائے کہ خدا نہ خواستہ، 100 دفعہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسی پیاری ذات، وہ آپ کا اسپاؤس ہو، وہ آپ کا لائف پارٹنر ہو۔ اللہ سے آرزو کیا کریں، دعا کیا کریں کہ اللہ 2 صدموں سے آپ کو کبھی دوچار نہ کرے، جس میں آپ کے کسی پیارے کو اپنی نگاہوں سے گرانا پڑے۔ جب کوئی ہماری نظر سے گرتا ہے تو صرف اس کو چوٹ نہیں لگتی، ہمارے پلے بھی ککھ نہیں رہتا، اندر سے ہم بھی ٹوٹ جاتے ہیں۔ سو ہمیشہ رب سے اپنے پیاروں کی حفاظت کے لیے، ان کی عصمت، ان کی عزت، ان کے تحفظ کے لیے، وہ آپ کے قریب ہوں یا دور ہوں، ہمیشہ جو لوگ پرانے بزرگ کہتے ہوتے تھے کہ ان کو اللہ کی حفاظت کے حصار میں دیا کرو، تاکہ رب اور اس کے فرشتے ان لڑکیوں کی اور ان لڑکوں کی، میں دونوں کا کہہ رہا ہوں، لڑکی غلطی کرے تو غلطی ہے، لڑکا غلطی کرے تو غلطی نہیں ہے، وہ بھی غلطہ ہے، وہ بھی اتنا ہی بڑا گناہ ہے جتنا اس نے کیا۔ کسی ایک کو بھی مغفر نہیں ہے، کسی ایک کو اس کی ذات یا اس کی جنس کی بنیاد پہ یہ سہولت نہیں دی جا سکتی۔ جتنی مائیں یہ گناہ بڑھاتی ہیں، کوئی اور نہیں بڑھاتا۔ وہ کہتی ہیں جب بھی ان کی بہو ان کو بتاتی ہے کہ میرا میاں یا آپ کا بیٹا یہ گناہ کرتا ہے، عورتوں کے پاس جاتا ہے، بازاری عورتوں کے پاس جاتا ہے، خرچ کرتا ہے، تو وہ عام طور پہ ان کا جواب ہوتا ہے مرد تو کرتے ہیں۔ جی، مرد یہ نہیں کرتے، بازاری مرد یہ کرتے ہیں، کمینے اور گھٹیا مرد یہ کرتے ہیں۔ جو اعلیٰ نسلوں کے مرد ہوتے ہیں وہ اپنا بیج جگہ جگہ نہیں پھینکتے آتے، وہ ہر جگہ جہاں جاتے ہیں وہ وہاں داستانیں نہیں چھوڑ کے آتے۔ رب نے ان کو جو زندگی دی، ان کو جو پہچان دی، وہ اس کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی وجود کی بھی، اپنے لفظوں کی بھی، اور اس جذبے کی بھی کہ جو آپ کو یا تو بے وقت کر دیتا ہے یا پھر آپ کو باوقت کر دیتا ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔